पाकिस्तान का अगला वजीर आजम कौन? आजाद फिजाओं में सांस लेते मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब या फिर अडयाला जेल में कैद इमरान खान साहब? अगले वजीर आजम कौन है? नवाज शरीफ साहब लंदन से वापस आए, आकर उन्होंने अपने केसेस का सामना शुरू किया है। इमरान खान साहब जेल में बैठे हैं। आपने बहुत सारी प्रेडिक्शंस की थी नवाज शरीफ साहब के हवाले। न्यूज वन में खुशामदीद, मैं हूं इमरान अली खान। लाला रुख साहिबा मेरे साथ मौजूद है। पीटीआई की क्यादत इस वक्त एक तरह शेर मरवत खान साहब कर रहे हैं, जो पूरे जोश और जज्बे के साथ आवाम को जगा रहे हैं। बड़े बड़े कन्वेंशन कर रहे हैं, इजाजत नहीं मिल रही, पुलिस पीछे पीछे, लेकिन कन्वेंशन कर रहे हैं और कामयाबी के साथ कर रहे हैं। और वो अब कह रहे हैं कि वो पंजाब में भी करवाएंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। या का नाब्दु व या का नस्तईन। देखें, बनेंगे तो हमारे खान साहब ही प्राइम मिनिस्टर। खान साहब, उम्मीद तो ये कर रहे हैं हम कि इंशाल्लाह जो जेल काट रहा होता है ना, वो बंदा ज़्यादा मजबूत होता है। वो जो हवाम के पैसों पे इधर से उधर उड़ते फिरते हैं हवा में, इयां आज मैंने देखा तो वो सीधा निकल कर कोर्ट में अपनी पेशियां दे के अपने समधी के साथ लंच शंच करके, साग डार और वो दोनों जिन्होंने हमारे मुल्क को पिछले 2 साल से तबाही के दाहने पे लाके खड़ा कर दिया है, वो वक्त जिसमें कि गरीब आदमी 2 वक्त की रोटी से 1 वक्त की रोटी पे आ गया है। और ये लोग उस चीज़ को हाईलाइट कर ही नहीं रहे, ये सारा इमरान खान के खाते में डाल रहे हैं, जबकि 2 साल से ये ड्रामे कर रहे हैं सारे। हम लोग कितने उल्लू हैं, जाहिल हैं, अनपढ़ हैं, हमें कुछ भी नहीं पता। और वहाँ से वो निकले मरी घूमने के लिए। वाह भाई वाह, मरी में तुम्हें पता है ना कितना बड़ा फलाही बहबूदी काम करने गए हैं वो। आज पीर का दिन है, दुनिया अपने दफ्तरों में गई है, काम का पहला दिन है हफ्ते का। ये मरी क्या करने गए हैं? घूमने फिरने गए हैं, बर्फ़ देखने गए हैं। क्या लंदन में थोड़ी बर्फ़ देखी थी इन्होंने? 4 साल लंदन रहे हैं, जहाँ स्नोफॉल कॉमन चीज़ है। इतनी हवस, इतना भूख, इतनी लालच किस चीज़ की है? क्या पेट नहीं भरते इनके खा खा के? कितना खाएंगे? इस मुल्क को खा गए, बाहर के खा गए, डोनेशंस खा गए। इनका भाई आके 2 साल पहले जो आए थे सैलाब ज़दगान के फंड्स, वो खा गया। नवाज शरीफ साहब लंदन से वापस आए, आकर उन्होंने अपने केसेस का सामना शुरू किया है। इमरान खान साहब जेल में बैठे हैं। पाकिस्तान का अगला वजीर आजम कौन है? आपने बहुत सारी प्रेडिक्शंस की थी नवाज शरीफ साहब के हवाले से। रुक जाओ। नवाज शरीफ वापस आए, मैंने कहा था 10-15 दिन में वफात हो जाएगी, नहीं हुई। ठीक है, बाहर नहीं निकले, पब्लिक में नहीं आए। एक जलसे के बाद उन्होंने कोई पब्लिक नहीं की। क्वेटा गए, गालियाँ पड़ी, पत्थर पड़े। बलूचिस्तान गए, पत्थर पड़े। कराची गए, गालियाँ पड़ी, पत्थर पड़े। कहीं अवाम ने उनको वार्म वेलकम नहीं दिया। ठीक है। दूसरी बात यह है कि देखो, पूरी दुनिया जो है ना, वो अच्छाई और बुराई, हमारा अपना नफ्स है। हम अच्छाई और बुराई की जंग अपने अंदर भी लड़ते रहते हैं। बहुत मौके ऐसे आते हैं इमरान, जब आपको बहुत सी ऑफर्स आती हैं जो आपको पता है कि इसकी कीमत बड़ी भारी अदा करनी पड़ेगी। हमने ये फैसला करना है कि हमने अच्छाई के पीछे जाना है या बुराई के पीछे। अच्छाई का रास्ता बहुत मुश्किल है, जेल है, आपके सारे लोगों को अरेस्ट करना है, आपकी माँ बहनों के पीछे पड़ जाना है, आपको गालम गलोच करनी है, हर जगह इतना टाइम न्यूज़ पे क्यों दी जा रही है नून लीग को? ये तो डील कर आए हैं, केसों की डील कर चुके हैं। ऑफ कोर्स, अगर इनको ये श्योरिटी ना होती कि आपको अरेस्ट नहीं किया जाएगा तो पाकिस्तान ही नहीं आ रहे थे। तो वो वजीर आजम बन रहे हैं फिर अगले। अरे भाई, हम तो कह रहे हैं बन जाओ, आ जाओ, हमारा टाइम ना ज़ाया करो, कोई इलेक्शन मत कराओ। 55 करोड़ लगने हैं, IMF का 10 साल आगे और हम कर्जे देते रहेंगे ये इलेक्शन कराने के लिए, जिसका सिलेक्शन ऑलरेडी हो चुकी है। देखिए, ना मुन्ने आप हैं ना मैं हूँ, रोटी आप भी खाते हैं, मैं भी खाती हूँ, आप भी बाजार में घूमते हैं, चुचिया नहीं है हम दोनों। ठीक है, आप भी मैच्योर लड़के हैं जो पिछले 5 साल से कर रहे हैं काम मीडिया के साथ, और मैं 65 की हूँ। मैं कोई छोटी उम्र की बच्ची तो नहीं हूँ कि मुझे नहीं पता क्या हो रहा है। हमने तो ऐसे दंगल मजाक, ये चुटकुले बुलकुले, तू और मैं और तू, ये आए तो जी आसिफ जरदारी को हम बालों से खींच के ले जाएंगे, आसिफ जरदारी आए तो नवाज शरीफ को हम ये कर देंगे, इसके सारे घर बिकवा देंगे लंदन वाले, और हम सारी दौलतें वापस लेंगे। एक बंदा 1 रुपया लेकर नहीं आया। नवाज शरीफ साहब आए, बड़ी खुशी हुई, वाह भाई अल्लाह उनके लिए ज़िंदगी लंबी दे के इनको पता लगे। मुझे बताओ क्या लेकर आए पाकिस्तान के लिए? एवेन्यू अपने अपार्टमेंट बेच कर आए? पाकिस्तान को 2-4 करोड़ पाउंड लेकर आए? नहीं ना, कुछ नहीं लाए ना, अपने ही केसेस माफ़ कराने आए हैं। हमारे लिए क्या लाए? फ्यूचर क्या नवाज शरीफ साहब का? देखिए, मैं फिर हिस्ट्री को नहीं रिपीट करना चाहती, बट हिस्ट्री के बारे में कहा जाता है हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ। हमने बड़ी बड़ी बुराइयों की जंग देखी है। आपको पता है कि अमेरिका वो वाहिद मुल्क है जिसके अंदर ग़ुलाम थे।
آج امریکہ جو ہے نا ایکوالٹی کی بات کرتا ہے, ہیومن رائٹس کی بات کرتا ہے, جدھر کچھ ہو جائے. افغانستان میں عورتوں کو برقع پہننا پڑا, ایران میں تو برقع پہننا پڑ رہا ہے, او ہو جنگ ہو گئی, طالبان یہ ہیں فلانے, سب کے رکھوالے اور قدردان اور مہربان امریکہ بن گیا. وہ ملک جس نے 200 سال بہت لمبے ہوتے ہیں, کالوں کو قید کر کے زنجیریں پہنا کے اپنے ملک میں رکھا. ٹھیک ہے, یہ بھی اس طرح کی فرعونیت ہے جیسے آپ نواز شریف کی دیکھ رہے ہیں. کس طرح سے ایک بندہ جس کو 19 سال قید ہو, جس کے اوپر کیسز ہوں, جس کو کورٹ نے کہہ دیا آپ قیدی ہیں, وہ 4 سال لنڈن میں گزار کرے. تو اور میں نا قیدی بن جائے عمران, چلو آپ لنڈن چلتے ہیں, لیٹس گو, پارٹی ٹائم. جیل میں اس پارٹی کے لیے اتنا کچھ کرنا بھی تو پڑے گا نا جتنا نواز شریف صاحب نے کیا. بالکل کرنا پڑے گا. اور جب چوری پہ کریں گے نا, سارے ہمارے ساتھ ہو جائیں گے. جب ہم برائی کرتے ہیں نا تو دنیا ہمارے ساتھ دیکھو, چھوٹی سی مثال ہے, پتہ نہیں تمہارے دوست کوئی ڈرنک کرتا ہے نہیں کرتا ہے, شیشہ پیتا ہے نہیں پیتا, پیزا تو ہر کوئی کھاتا ہے نا, اور کولڈ ڈرنک تو ہر کوئی پیتا ہے. آج تم سب کو میسج کرو کہ یار آج میرے گھر میں پیزا پارٹی ہے, ٹھیک ہے, تم دیکھو گے 50 کو میسج کرو نا 35 پہنچ جائیں گے. اور اگر تم سب کو کہو یار میرے گھر میں آج قرآن خوانی ہے, اللہ نہ کرے میرے چچا ماما کسی کی ڈیتھ ہو گئی, ہم سب بیٹھ کے قرآن پڑھ رہے ہیں, تم دیکھو کہ 2 میسیج بھی جواب ہی نہیں آئیں گے. کبھی کر کے دیکھے؟ نہیں کر کے دیکھ چکی ہوں. برائی کے ساتھ سب شامل ہے, ہنستے والوں کے ساتھ, ہنستے لوگوں کے ساتھ سب شامل ہیں. رونے والے کے ساتھ کون روتا ہے؟ عوام رو رہی ہے, مر رہی ہے. میری کل کام والی کا وہاں والے گھر سے آئی, آپ تو مل چکے ہیں نا اس سے. اس بیچاری کے سسر کو کینسر ہو گیا, وہ بیمار ہے, اس کا میاں بیچارہ اپنے باپ کا خیال رکھے یا اپنے بیوی بچوں کے لیے کمائے. چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں, ہر گھر کے اپنے مسئلے مسائل ہیں, کروڑ پتیوں کے اپنے مسئلے مسائل ہیں, چھوٹے لوگوں کے جو دیہڑی دار ہیں ان کے اپنے مسئلے مسائل ہیں. یہاں سڑکیں ساری کاٹ دی ہیں, یہ محسن نقوی صاحب نے کھان پین کا نیا پروگرام شروع کیا ہے, بنی ہوئی سڑکیں اکھیڑ کے سارا کیولری اور والٹن بند کرا دیا ہے. واہ بھائی واہ, تالیاں تالیاں. محسن نقوی صاحب کل آ کے افتتاحی تقریبات 2 مہینے ہو گئے, ساری ٹریفک میری سڑک پر آئی ہوئی ہے. شام کو ہارن گاڑیاں, کوئی انتہا کا رولا ہے, ہر طرح سے لوگ آ رہے ہوتے. میری بیٹی گھر آ رہی تھی ایک جاب کے انٹرویو سے, کہتی امی 20 منٹ کا راستہ 40-45 منٹ میں. اب آپ رائڈر کو گاڑی کو ڈبل پیسے دے رہے ہیں. وہ غریب ملک جس میں پیٹرول 280 روپے کا ہو گیا, وہاں آپ کو ڈبل کیوں؟ محسن نقوی صاحب پیٹرول دے رہے ہیں. میں رکشے میں گئی, سڑک پار کرنی تھی, چونکہ میرا ہاتھ کا پرابلم ہے تھوڑا سا, میرا آج کل ایکسرسائز کم ہوئی ہوئی ہے, تو میں واک کر کے نہیں گئی. اور اچھا ہوا میں نہیں گئی, بیچ میں پوری اسٹیل کی دیواریں لگائی ہوئی ہیں, اس کے اوپر سے چڑھ کے جاتی. مطلب سورہ کہف میں جو سیسا پلائی دیوار ہے جو ذوالقرنین بناتا ہے اجوج ماجوج کی قوم, وہ ہمارے یہاں سڑکوں پہ بنی ہوئی ہیں بھائی. ان کا فیوچر کیا ہے؟ انشاءاللہ اگر یہ ملک اپنی سلامتی چاہتا ہے, ہمارے لوگ اپنی سلامتی چاہتے ہیں, تو پلیز ہمارے خان کو لے آئیں تاکہ ہم سب کے لیے ایک بہتر پاکستان. دیکھیں میری عمر کے جو لوگ ہیں, ہم تو بوڑھے ہو گئے, ہم نے اپنی زندگی دیکھ لی, ہم نے یہی مذاق اور یہی چیزیں ہوتے دیکھی ہیں, تیرا میرا میں 40 سال گزر گئے. پلیز اس ملک میں کوئی ایک بندہ آئے جو کہ ہمارے ملک کی بہتری چاہے, صرف یہ دعا ہے. نواز شریف صاحب کا کیا مستقبل ہے, عمران خان صاحب کا کیا مستقبل ہے, سائیکک ریڈر لالا رخ صاحبہ نے بتایا, اور آپ ان کی بات سے کتنا متفق ہیں کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کر سکتے ہیں. اللہ حافظ.